वेलकम बैक नाजरीन। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लाए हमारी दावत पर। ये आगाही का एक प्रोग्राम है। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस हवाले से कि सेहत कार्ड है क्या और इसके बारे में इससे इस्तेफादे की तरीक़ाकार क्या है, इसमें मरहलावार हम आपसे कुछ सवाल पूछेंगे ताकि लोग ये जान सकें कि जहाँ पे उनके साथ अगर कुछ कमी बेशी हो रही है उनको अपना हक पहचानने में आसानी रहे। सवाल मेरा ये है कि सेहत कार्ड है क्या और कौन लोग इसके अहल हैं? बहुत शुक्रिया मोहसन भाई पहले, और तमाम नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। ये प्रोग्राम पहले शुरू किया गया जो मौजूदा हुकूमत जो KPK में थी पहले हमारी, वहाँ से शुरू किया गया। 2016 के एंड में ये पंजाब में लाया गया। पहला ज़िला रहीम यार खान था, उसके बाद 2017 में हमारा ज़िला लिया में ये प्रोग्राम शुरू किया गया। शुरू में इसमें था, इसका नाम था पंजाब में पाकिस्तान सेहत कार्ड के नाम से। ठीक। इसमें ये उनके लोगों को चूज़ किया गया जिनकी रोज़ाना आमदन 300 रुपये से कम। इसमें ये नाम दिया गया बेनज़ीर इनकम प्रोग्राम से, जो हमारे उशर ज़कात या बैतुल माल के वहाँ से जो सर्वे था या लोकल सर्वे के तहत, जिसके लिए 50,000 रुपये सालाना फी फैमिली और 2.5 लाख रुपए जो होते हैं हमारे उसको कह लें कि तरजीही इलाज, उनके लिए मुख्तस किए गए कि एक फैमिली एक साल में इतना इससे लिया जा सकता था, इस्तेफादा हासिल कर सकते। इसके बाद ये हमारी जो मौजूदा गवर्नमेंट आई सेंटर में पंजाब में, इसका नाम फिर तब्दील करके सेहत इंसाफ कार्ड रखा गया। ठीक। अभी 26 मई को वज़ीर-ए-आज़म साहब हमारे 26 मई को यहाँ मलैया तशरीफ़ लाए थे, उसमें फिर यूनिवर्सल प्रोग्राम शुरू किया गया। वो इसका नाम तब्दील करके कौमी सेहत कार्ड, ठीक, और इसका प्रोग्राम का नाम दिया गया सेहत सहूलत प्रोग्राम, इसका नाम किया गया। जी, सेहत सहूलत प्रोग्राम। कौन से लोग इससे इस्तेफादा कर सकते हैं? अहल कौन से लोग हैं इसमें? जब ये यूनिवर्सल हो गया, उसमें जो आपका रिहायशी है, मुस्तकिल रिहायशी, शुरू में ये हमारे DG खान डिवीजन और साहिवाल डिवीजन के जो 7 अजला उसमें शुरू किया गया एज ए पायलट प्रोजेक्ट। ठीक है। इसमें कोई भी जो आपका शनाख्ती कार्ड होल्डर है जिस पर मुस्तकिल एड्रेस है आपका लिया का, DG खान का, या जो इसके या इस डिवीजन के 7 अजला, कोई बंदा भी जिसका यहाँ पे अंदराज है वो इससे इस्तेफादा हासिल कर सकता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बड़ा कन्फ्यूजन है कि एक तो ये फरमाइएगा कि फैमिली वाइज ये रन करता है, एक अगर बेटे की शादी हो चुकी है तो क्या उसको एक अलग फैमिली तस्वर किया जाता है? वालिद के साथ उसकी अटैचमेंट है, उसके बाद उसकी अपनी शादी होगी तो क्या वो अलग फैमिली तस्वर होगा? और दूसरा खसूसन अगर शनाख्ती कार्ड नहीं, न्यू बॉर्न बेबी है या 18 साल से कम उम्र है, तो क्या वो भी एलिजिबल है, और अगर है तो वो किस तरीके से? सर उसमें ये कि फैमिली कंसेप्ट है, हमारे जो नादरा का रिकॉर्ड है ये उसके साथ लिंक है, टोटली इनका लिंक है नादरा के साथ। उसमें एक फैमिली गिनी जाती है कि एक शादीशुदा मियाँ बीवी, मियाँ बीवी, बीवी का नाम खामद के साथ शनाख्ती कार्ड होना लाजमी है। ठीक है। अगर ना बना हुआ हो तो वो बनवाना चाहिए उनको। फैमिली नहीं बनेगी, फैमिली ट्री बनती है ऐसे कि खामद होगा उसके साथ बीवी, उसके साथ अगर 18 साल से कम है तो गैर शादीशुदा बच्चे वो उसमें शामिल होंगे, और 18 साल से ज़्यादा शादीशुदा है तो उसके लिए बच्चे के लिए भी शनाख्ती कार्ड होना लाजमी है। 18 साल से कम है तो बेफार्म होना लाजमी है। न्यू बॉर्न बेबी का भी हो सकता है, ट्रीटमेंट चलता है उस पर ना साथ, जिसके वालदा के नाम से, या कुछ दिन का बच्चा है बेफार्म बना के उसका भी इसी पे इलाज मुमकिन है उसके साथ। फैमिली ट्री का कंसेप्ट क्लियर करना लाजमी है। इसमें हमारे ये मसले आ रहे हैं कि एक खातून की शादी बिहाड़ी से होके आई है लिया में, अच्छा शनाख्ती कार्ड उसका वालिद साहब के नाम से बना हुआ है, वहाँ पे वही चल रहा है। जब तो नादरा के रिकॉर्ड या ये सेहत कार्ड के दफ्तर जाते हैं तो वहाँ पे फीड करते हैं तो वालिद के नाम से आ रहा है। अब आप खुद देखिए कि एक लड़की आ रही है, उसमें गैर शादीशुदा है, मैरिड, उसका कोई डिलीवरी होनी या कुछ भी उसका प्रोसीजर होना है, तो उसमें गैर शादीशुदा का कैसे होगा? तो इसके लिए जाके कि हर एक को चाहिए कि नादरा के दफ्तर जाके वहाँ पे बाकायदा खामद के नाम अंदराज करा के ये पूरे का पूरा इसको मनाया जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, ये को फैमिली वाइज है कि आपकी एक फैमिली को इतने पैसे गवर्नमेंट की तरफ से दस्तयाब हैं कि उसको वो यूटिलाइज कर सकते हैं, तो उसमें ये भी सवाल आता है कि अगर एक वालिद जो है वो अगर चाहे तो अगर उसकी वाइफ का या उसके खामद चाहे और उसकी वाइफ का नहीं भी बना हुआ तो वो अपने
اس میں اپنے کارڈ کی صورت میں اس کو وہ وہاں پہ یوٹیلائز کر سکتا ہے؟ دیکھیے اب تو شناختی کارڈ ہی اس کا ہے نا، بیوی کا ہونا بھی لازمی ہے شناختی کارڈ ساتھ، فیملی ٹری مکمل نہیں ہوتی اس کی. ٹھیک ہے. اب شناختی کارڈ یہ نہیں کہ پہلے تو تھا کہ دونوں دیے تھے، صحت کارڈ دیے پہلے کہ جی یہ فلاں فلاں نکاح فارم بھی تو ہے نا سر اس میں؟ وہ بھی نہیں سر، اس میں دیکھیے آپ کا نادرا کے لنک ہے ان کا ساتھ. ٹھیک ہے. سارا جو سسٹم چل رہا ہے ان کا، جو ہاسپٹل ہے اس میں اس کا عمل دخل نہیں ہے. یہ سارا ان کے جو اسٹیٹ لائف والے ان کا نمائندہ بیٹھا ہے وہاں پہ، ان کا ڈائریکٹ لنک ہے نادرا کے ساتھ. اس سے فیڈ کرنا نادرا میں اس کا پورا ریکارڈ آ جائے گا آپ کا. اس میں خاوند کا اور بیوی کا یہ ساتھ ہونا یہ لازمی ہے. اس کے بغیر فیملی ٹری نہیں ہوتی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اگر چیز کی اگر ریکارڈ بعض اوقات اپڈیٹ نہیں ہو رہا تو فارسی فارم لا کے وہاں سے وہ دیا جاتا ہے کہ ساتھ اٹیچ کر کے اس کا پروسیجر ہو جاتا ہے اس کا. اچھا ڈاکٹر صاحب، کتنے، میں نے پوچھا تھا کتنے ایک فیملی کتنے پیسے یوٹیلائز کرنے کے لیے؟ جی سر، اس میں دو طرح کے، ایک ہے ثانوی علاج، ایک ہے ترجیحی علاج. اس کے لیے جو گورنمنٹ رکھی ہے انشورنس کی مد میں، بیسیکلی تو یہ انشورنس کی مد میں دے رہے ہیں. اس میں ثانوی علاج کے لیے ہیں 60,000 تک کی رکھے گی. وہ جو ترجیحی علاج ہے اس میں کے لیے رکھیں گے 3 لاکھ روپے سالانہ پر فیملی. فرق بھی واضح کر دیجئے. جی میں ثانوی اور اس میں کون سی بیماریاں آتی ہیں؟ ثانوی میں سر آتی ہے وہ جس میں عام جو علاج کے لیے جس میں داخلہ لازمی ہو، ایسی بیماری جس میں داخلہ لازمی ہو، اس کو جسٹیفائی کرنا لازمی ہے کہ اس کا داخل ہونا چاہیے. فار ایگزامپل جیسے ایک نارمل ڈلیوری کا کیس ہے، وہ نارمل ڈلیوری ہوگی، یا اس کا سیزرین ہے اس میں وہ آ گیا، یا کوئی بچے دانی کی رسولی ہے وہ آ گئی، یا جنرل سرجری کے پیچھے ہرنیا، اپینڈکس، کوئی لیپروسکوپک سرجری ہے، کوئی پتے کا آپریشن ہے جو اس میں آ گیا، یورولوجی کا جیسے کوئی پروسٹیٹ ہے، گردے میں پتھری اس کا علاج آ گیا، کوئی لیتھوٹپسی ہے اس کا وہ ہو گیا، کوئی فریکچر، یہ آتے ہیں اس میں ثانوی میں، اس ثانوی علاج میں. ٹھیک ہے. اسی طرح ہے ہمارے ترجیحی علاج جس کے لیے رکھے گئے ہیں 3 لاکھ روپے سالانہ پر فیملی. اس میں صرف 8 بیماری ہیں آپ کی جن کا یہ اس کیٹیگری میں فال کریں گے، جس میں آگے جیسے کوئی یہ دیکھ لیا جائے کہ کوئی دل کی بیماری ہے جس میں اس میں کارڈک بائی پاس ہونا ہے، یا اینجیو پلاسٹی یا اسٹینٹنگ ہونی ہے، یہ اس کیٹیگری میں فال کریں گے. ڈاکٹر 3 لاکھ میں ہو رہی ہے جی اسٹینڈنگ ہو رہی ہے. اچھا ہاں، پہلے تو ویسے گورنمنٹ نے اعلان کیا تھا کہ 7 لاکھ کچھ ہزار 20,000 غالباً کہ وہ ہر فیملی کو. جی میں آپ کو بتاتا ہوں سارا. اس میں یہ آگے ہماری ترجیح میں آگئی. دوسرے نمبر پہ ہیپیٹائٹس بی سی کی جو ایڈوانس بیماریاں چلی گئیں وہ آ گئیں، یا ایسے نیورو سرجری کے کیسز مہنگے ہوتے ہیں وہ اس میں آ گئے. اچھا ہیپیٹائٹس میں بھی تو صرف آپ کو ادویات ہی دینی ہے نا اس کو؟ نہیں، اس میں جی دیکھیں ایڈوانس ڈیزیز میں کوئی چلا گیا، اس میں فیلئر میں چلا گیا، لیور فیلئر میں، اس کی ٹریٹمنٹ وہ اس سٹیج میں آئیں گے. اس کے علاوہ ٹرانسپلانٹ بھی آتا ہے؟ نہیں، ٹرانسپلانٹ نہیں ہے، اس میں شامل نہیں ہے. اس کے علاوہ کینسر کے پیشنٹ جو جس میں کیمو ریڈیشن ہونی ہے بعد میں چل رہی ہے وہ اس میں فال کرتے ہیں. شوگر کی کمپلیکیشن، ڈائبٹیز ہے، نیفروپیتھی آ گئی، جو طریقہ کار علاج ہے وہ ہے. اس کے علاوہ مین جو ہے ایکسیڈنٹ یا ٹراما، کوئی فریکچر آ گئے، وہ سارے 1 اور مور یا ملٹیپل فریکچر وہ اس میں فال کرتے ہیں اس کیٹیگری میں. اسی طرح برن کے کیس، ٹھیک ہے، وہ آتے ہیں سارے. یہ ہیں 8 بیماریاں جو ہیں اس میں ترجیح میں یہ چیزیں فال کریں گی. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو صرف آپریشن کا ہی زیادہ تصور ہے لوگوں کے ذہنوں میں کہ صرف آپ آپریشن کے لیے ہی ہاسپٹل میں جائیں، تو آپریشن کی سہولت ہی گورنمنٹ نے دی ہوئی ہے. اس میں تھوڑا سا اور واضح کر دیں کہ آپریشن کے علاوہ اگر ایک عام آدمی معمول کے تحت اگر اس کو کوئی تیز بخار ہو جاتا ہے یا اس طرح کا کوئی اس کو چیسٹ انفیکشن ہو جاتا ہے تو کیا وہ بھی ایلیجیبل ہے اس میں آپ سے علاج کروانے؟ محسن بھائی اس میں کہ جہاں پہ جسٹیفائی کرنا کہ ایڈمیشن بنتا ہے اس کا، ٹھیک ہے، اس میں مطلب چیسٹ انفیکشن ہے تو اس کا بن سکتا ہے، اگر بن سکتا ہے. اس میں ایسے ایستھمیٹک ہے اس کو ایڈمیشن کی ضرورت ہے جہاں پہ، ٹھیک ہے. او پی ڈی کیس تو بخار کے صبح سے شام تک 50 پیشنٹ بل فرض آئیں گے نا، اس میں داخل کرنا اور جانا یہ تو چلتا ہے. یہ اس میں بعض کا جسٹیفائی نہیں ہوتے. اس لیے یہ کنسیپٹ آ گیا کہ یار کہ جو مین ہے نا کہ ہمارا کہ صرف شاید اس کے لیے نہیں، گیسٹرونٹائٹس ہو گیا اس کے لیے، کوئی دل کا ایسا مسئلہ بن گیا، شارٹ ایڈمیشن کی ضرورت ہے وہاں پہ ہو گیا، کوئی اور ایسا انٹیرک فیور آ گیا اس میں ہے، اس کے لیے جہاں پہ داخلے کی ضرورت ہے وہاں پہ علاج ممکن ہے اس کا. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کتنا پیچیدہ ہے یہ میکنزم جو ہے اس کا، یا بہت آسان ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بہت مشکل ہے، بہت ساری جگہوں پہ انٹریز ہے، بہت سی جگہوں پہ انہیں مطلب چیک اینڈ بیلنس ہے اس طرح کا. مثلاً بھائی یہ دے رہے ہیں سارا، ایک تو پروسیس سمجھنے کی ضرورت ہے کہ گورنمنٹ اس کو ایک ہماری ہے PHIMC، پنجاب ہیلتھ انیشیٹو مینجمنٹ کمپنی، جو حکومت پنجاب کی طرف سے پورے پروگرام کو لے کے چل رہی ہے ساری. ٹھیک، ان کا ایگریمنٹ کیا ہوا اسٹیٹ لائف کے ساتھ.
اسٹیٹ لائف نے کیا وہ ہاسپٹل اپنے پینل پہ لے لیے, ٹھیک, ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہو گیا. اب ہر ہاسپٹل میں ان کا اپنا آفس ہے اسٹیٹ لائف کا, ان کا اپنا HFO آفیسر وہاں پہ بیٹھا ہے ان کا. اس میں جب بھی جانا ہے تو جائیں گے پہلے شناختی کارڈ لے کے جانا, آپ نے شناختی کارڈ وہ فیڈ کریں گے, ساتھ ہی آپ کا نمبر اور پورا ڈیٹا آپ کی فیملی کا اس میں آ جائے گا, ناظرہ کے ساتھ لنک ہے, وہ ڈیٹا آئے گا تو آگے چلے گا. اسی ٹائم اس کا ریفرل لیٹر نکل جائے گا, وہ لے کے اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے, ڈاکٹر صاحب اس کو ایگزامن کریں گے, اس کی جو ٹریٹمنٹ وہ ایڈوائز کریں, کوئی اینٹی نیٹل ہے اس کی جو بھی ہوگا پروسیجر وہ ہوگا. اس کے علاوہ اس کے بعد جب دیکھیں گے اس میں داخلے کی ضرورت ہے, آپریشن کی ضرورت ہے, تو اس کے بعد اس کا ایڈمیشن بن جائے گا. ایڈمیشن کے لیے وہاں سے بنا کے دوبارہ اس کی انٹری ہوگی, اپنے سسٹم میں ڈال دیتے ہیں وہ. مطلب جب آیا پیشنٹ یہاں بھی اور آپ کے پورے سینٹرل سسٹم میں اس کا ڈیٹا پورے کا پورا چلا گیا, وہ تاحیات اس میں آپ کا سیف ہو گیا, ایک پیشنٹ کا اس میں چلا جاتا ہے. باقی پھر ہوتا ہے پھر روٹین میں اس کی انویسٹیگیشن کروانی, وہ تو ہاسپٹل کا آ گیا اپنے یہاں پہ نا, یا پھر اس کا کوئی سرجری کا پیشنٹ ہے. مطلب اس میں یہ جو ٹیسٹ وغیرہ کا کہتے ہیں جو ڈاکٹرز ٹیسٹ بہت لکھتے ہیں, یہ سارے ٹیسٹ فری ہوں گے اس کے سر؟ ایڈمیشن سے لے کے ایڈمیشن کے بعد سے لے کے اس کے ڈسچارج ہونے تک اس میں تمام ٹیسٹ فری, اس میں تمام میڈیسن فری, اس میں بیڈ کا کوئی چارجز نہیں, اس کی وزٹنگ کوئی نہیں کسی قسم کی, اس کی تمام میڈیسن فری, اور جانے تک, اور جانے کے بعد 5 دن کی میڈیسن اس کو ساتھ فری دی جاتی ہے, اور اس کے بعد ایک پوسٹ فالو 2 دن کے بعد ہے یا 5 دن کے بعد ایک چیک اپ, وہ بھی فری اس کا اس میں شامل ہے پیکج میں پورا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹرانسپورٹیشن کی مد میں بھی کوئی مطلب اس میں گورنمنٹ نے پیسے رکھے ہیں کہ لوگوں کو لانے اور لے جانے کے لیے اس طرح کی کوئی سہولت نہیں؟ جی بالکل. جب پیشنٹ آتا ہے پہلے تو کم تھے 300 روپیہ تھا, اب تو اس گورنمنٹ نے کر دیا وہاں پہ 1000. ایک جو پیشنٹ آتا ہے کوئی چھوٹا پروسیجر ہے, بڑا پروسیجر ہے, اس کی کوئی نارمل ڈیلیوری ہے یا یہ ثانوی آ جائے یا ترجیح آ جائے, اس میں 1000 روپیز اس کو دیتے ہیں, 1000 روپیہ اس کی مد میں, ٹرانسپورٹیشن کی مد میں. اور ایک بندہ یہ میکسیمم 4 دفعہ سال میں یہ اویل کر سکتا ہے 4000 تک ٹیسٹوں کی مد میں, نہیں یہ ٹرانسپورٹیشن کی مد میں. اچھا, ایک آدمی کارڈ کتنی دفعہ یوز کر سکتا ہے؟ جتنی مرضی ہو جائے, جب تک اس کا بیلنس مین, ہاں بیلنس مین کے بیلنس ایسے نہیں ہے, بیلنس کا کنسیپٹ سمجھیں, مطلب ثانوی کا اور اس کا علیحدہ. ہاں جی. ایک آ رہا تھا نا کہ آپ کے 7,20,000, اس میں ایک ایسی بیماری آ گئی جیسے آپ نے کیا کہ کارڈک بائی پاس ہے, خدا نخواستہ ایسا آ گیا کہ یہ اس کا یار یہ 3,000 سالانہ ہے, ترجیح میں بھی پورا نہیں ہوتا, اس کا اس میں بھی پورا ہوتا ہے. گورنمنٹ رکھا ہے کہ 2 سال کا کر کے 2 سال کا یکمشت استعمال کر سکتا ہے وہ. ٹھیک ہے. 60,000 جمع 60,000 1,20,000, 3 لاکھ جمع 3 لاکھ 6 لاکھ, 7,20,000 2 سال کا وہ یکمشت ایک دفعہ ایسی کوئی بیماری ہے اس میں وہ یوٹیلائز کر سکتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب, ہمارے جو ہاسپٹل ہیں جو پینل پہ ہیں جی خصوصاً, کیا اتنی کیپیسٹی ہے تمام شعبوں کی؟ مطلب اس میں جس طرح ٹیسٹ ہیں, ایکس رے ہے, جدید لیبارٹری ہے, ہم اتنے بڑے بڑے ہاسپٹل ہیں ہمارے پاس کہ دیکھیں تقریباً پنجاب میں گورنمنٹ کے اس وقت تک کوئی میرے نالج کے مطابق 480 ہاسپٹل انہوں نے انگیج کیے ہوئے ہیں اس ٹائم نا, ان کے پینل پہ اسٹیٹ لائف کے. اس کے ساتھ ساتھ پہلے 11 تھے, ابھی 1-2 اور انرول کیے یہاں پہ لیا میں, ہمارے 13 ہاسپٹل ہو گئے یہاں پہ لیا میں اس ٹائم نا. صحیح. اس میں ہر ایک میں کسی میں ہے سرجری گائنی کی سہولت ہے صرف, کسی میں صرف آرتھو ٹراما یا 2-3 اسپیشلٹی آ گئی, کچھ اس سے زیادہ بھی دے رہے ہیں وہ سہولت نا. ٹھیک ہے جی ساتھ چل رہی ہے. جس کو جتنی اجازت ہے وہ اسی ڈومین میں کام کرے گا. اچھا, یہاں سرکاری ہاسپٹلس میں ہم دیکھتے ہیں بھی خدا نخواستہ معاملہ ہاتھ سے نکل رہا ہو تو اس کو ریفر کر دیا جاتا ہے, تو اس میں کیا پرائیویٹ طور پہ اگر آپ اس کو چیک کرتے ہیں یا آپ اس کو کیا اس کی انٹری ہو جاتی ہے تو اس کو ریفر کرنے کی سہولت بھی ہے کہ وہی ڈیٹا جو ہے آن لائن ٹرانسفر ہو جائے, اس کا جو یہاں پہ پروسیس ہو چکا اس کو مزید دوبارہ پروسیس نہ کرانا پڑے کسی بڑے ہاسپٹل؟ جی محسن بھائی, اس میں ہے کہ ایک تو انہوں نے کیٹاگرائز کیا ابھی, کیٹاگری 1 سے کیٹاگری 5 تک. کیٹاگری 5 میں رکھے ہیں انہوں نے جو ٹیچنگ 350 بیڈ سے اوپر ہاسپٹل وہ ہیں جہاں پہ ICU اور یہ چیزیں اس کو لے کے جا رہے ہیں. کیٹاگری 1, 2, 3 ہمارے جو موسٹلی لیا کی بات کروں گا تو کیٹاگری 3 میں فال کر رہے ہیں زیادہ تر ہاسپٹل ہمارے نا. اس میں نیئر اباؤٹ 50 بیڈ, اس میں ساتھ جو آپ کی اکارڈنگ ٹو آپ کی ہیومن ریسورسز کے کتنے ڈاکٹر آپ کے کتنے شعبے کام کریں, ICU ہے نہیں ہے, اس میں
सर्जरी के कितने, थिएटर कितने, एक उसको पूरा अपना क्राइटेरिया बना के उसके लेवल पे कर रहे हैं। और उसमें ऐसी है जैसे प्राइमरी से सेकेंडरी से टर्शरी हम प्रेफर करते हैं पेशेंट, वहाँ भी पूरा तरीका कार है कैटेगरी 1 से, यहाँ से या 3 से हम आगे उसको रेफर कर देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कोई आ गया कैंसर का पेशेंट है, उसका ऑपरेट हो गया यहाँ पे, उसकी कीमो रेडिएशन होनी है, उसकी एंट्री वगैरह यहाँ पे फिर नहीं होगी, बस आपने चेकअप किया तो उसके बाद, या पहले एंट्री जरूरी है फिर चेकअप जरूरी है? नहीं, पहले तो एंट्री होगी उसकी, आने से पहले आते ही एंट्री होगी, उनके डेटा में चला जाएगा कितने लोगों ने कब तक कितना विजिट किया वहाँ। जी, उनके क्या वही वहाँ पे यूज होगा या वो दोबारा जाके नए सिरे से एंट्री करवाएगा? नहीं, वहाँ पे जो रेफरल की सूरत में जाके वहाँ पे एंट्री होगी दोबारा, वहाँ पे दोबारा, मतलब उसका तमाम प्रोसेस जो है। नहीं, साथ प्रोसेस कोई इतना लंबा नहीं है, प्रोसेस में टाइम ऐसे लगता है कि एक बंदा आया, शनाख्ती कार्ड लेके आया, बीवी का शनाख्ती कार्ड नहीं लेके आया, वो लेने के लिए गया, या बच्चे का बेफाम बनाने चला गया, तो इसमें कंप्लेंट ये आ रही है कि ये उसमें टाइम लग रहा है, सिर्फ ना टाइम इस हवाले से लग रहा है कि उसके डॉक्यूमेंट पूरे नहीं होते, और डॉक्यूमेंटेशन पूरी होगी तो पूरा सिस्टम में ऑनलाइन जाएगा ये सारा। डॉक्टर साहब, अगर किसी को इमरजेंसी मतलब इलाज की ज़रूरत है, ऑपरेशन की ज़रूरत है, उसकी लाइफ को थ्रेट है, तो डॉक्यूमेंटेशन में अगर टाइम गुजरेगा तो फिर भी प्रॉब्लम आएगा, उसमें क्या आपको अलाउ है कि आप डॉक्यूमेंटेशन बाद में, पहले आप उसके इलाज पे तवज्जो करें? जी डॉक्टर साहब, मौसम भाई इसमें ऐसे ही है कि जैसे अब इनका बंदा नुमाइंदा बैठा था कि टाइमिंग 9 से 5 बजे तक है उसकी, उसके बाद जब से पहले रात को जैसे कोई डिलीवरी आती है उसका कोई टाइम नहीं है, उससे देने का कोई टाइम नहीं है, ट्रामा आ गया उसका कोई टाइम नहीं है, उसके लिए पूरा इनको एक मैसेज कर दिया जाता है, पूरा उसका शनाख्ती कार्ड भेज के ना एट ए टाइम उसकी ट्रीटमेंट उसी टाइम शुरू कर दी जाती है। तो बहुत यहाँ पे लिया में भी 1-2 ऐसे केसेस सामने आए कि रात को अगर केस आया है तो डॉक्टर साहबान ने कोशिश की है कि वो प्राइवेट तौर पे सेहत कार्ड से हटकर भी उसको ट्रीट कर दिया जाए। नहीं, देखिए उसमें एक परफॉर्मा था, उसमें प्रॉब्लम ऐसे आ रहा है, रात को आके ऑनलाइन चेक नहीं हो रहा, फॉर एग्जाम्पल ना उसका डेटा है या नहीं है, उसमें प्रॉब्लम आ जाता है। प्रॉब्लम ऐसे है, उनको बता दिया जाता है कि अगर आपका चीज़ नहीं है, कोई आप खातून आगे को बिहाड़ी की है, उसका पूरी, जैसे मैंने बताया कि एंट्री नहीं हुई खामों के साथ, उसमें मसला आ रहा है, तो सिर्फ वो ही जाएंगे प्राइवेट, अदरवाइज ऐसा कोई सिलसिला नहीं। आपका जो आसिया इकबाल हॉस्पिटल है फतेहपुर का, जी, तो कैसे आप कायल करना चाहेंगे लोगों को, या कैसे आप उसको कहेंगे, ये बताएंगे आप कि वो बेहतर है बाकियों से, उसमें ये खास सहूलियात हैं कि जहाँ पे बेहतर इलाज हो सकता है? मोहसन भाई, मैं तो वैसे 99 के एंड से यहाँ पे सर्विस दे रहा हूँ फतेहपुर में। ये जो बिल्डिंग मेरी अभी बनी, ये 2015 में मैं यहाँ पे मैंने शिफ्टिंग की थी, और मेरा एक ख्वाब था जो वालिदैन की तरफ से जो मैंने एक कोशिश की उसको पूरा करने की। इसमें ये एक तो सबसे बड़ा, ये अभी हमारा 100 बेड की कैपेसिटी है, 49 बेड हेल्थ केयर कमीशन से हमने अप्रूव कराए हुए हैं जो हमारे इस टाइम चल रहे हैं। उसमें है कि एक छत के नीचे ही मैक्सिमम हमने स्पेशलिटी उसमें प्रोवाइड की है। जैसे जनरल सर्जरी में आम रूटीन की जनरल सर्जरी, हर्निया, अपेंडिक्स, थायराइड, जो भी चाह रहा है ऑपरेशन है, इसके साथ साथ लेप्रोस्कोपिक सर्जरी हमारे सिर्फ मैक्सिमम फतेहपुर में जो हमने शुरू की 2015 से। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आप चाह रहे हैं बाकी सिर्फ लेप्रोस्कोपिक पित्ते का ऑपरेशन ज़्यादा हो रहा है अगर लिया में देखे जाए, लेकिन हमारे पास लेप्रोस्कोपिक कोलिस्टेक्टमी पित्ते का ऑपरेशन, लेप्रोस्कोपिक हर्निया, लेप्रोस्कोपिक ओवेरियन सिस्ट, लेप्रोस्कोपिक कोई एडिनोलाइसिस एब्डोमेन के ऑपरेशन, हमारे सारे ये यहाँ पे हो रहे हैं जो दूसरों से हमें डिफ्रेंशिएट करते हैं। सेम इस तरह ऑर्थोपेडिक सर्जरी की कन्वेंशनल जो उनको छोड़ के उसके बाद आगे हम सी आर्म पे, जिसको कहते हैं बगैर चीरे तो कैमरे के साथ इंटरलॉकिंग नेलिंग वगैरह सारी फैसिलिटी वो हमने वहाँ पे बड़ी शुरू से मुहैया की। फिर ज्वालोजी की यहाँ भी नहीं थे, इवन के DHQ तक भी आपके किसी जमाने में जो एंडोस्कोपिक या एंडोजियोलॉजी कह रहे हैं कि उसको TURP हो गया, इसमें स्टेंटिंग होगी, VIU है या URS वगैरह, जो सारी वो जितनी भी है जदीद सर्जरी वो हमने वहाँ पे फतेहपुर में अपने पास शुरू की। इसके अलावा आई की सर्जरी एक छत के नीचे जदीद फैको मशीन के साथ फैको सर्जरी सारी हमारे पास वो जा रही है। ENT की तमाम ओपन सर्जरी और साथ एंडोस्कोपिक फेस्ट जिसको बोलते हैं, ये सारी हमने वहाँ पे फतेहपुर में शुरू की। गायनी आपस के तमाम प्रोसीजर हमारे पास वो चल रहे हैं। डेंटल सर्जरी के जबड़े के ऑपरेशन वो शादिया में भी अभी नहीं हो रहे, वो हमारे पास फैसिलिटी उसकी मौजूद है यहाँ पे। गायनी आपस के ऑपरेशन वो तो खैर रूटीन में चल ही रहे हैं वहाँ पे। इसके साथ साथ अभी हमने लगा रहे हैं यहाँ पे इंशाल्लाह विद इन ए वीक वर्किंग हो जाएगी पहली लिथोट्रिप्सी, जिसको कहते हैं शौमों के साथ पथरी तोड़ना। ठीक है, वो इंशाल्लाह एक हफ्ते में हमारे पास फतेहपुर आसिया इकबाल अस्पताल में फंक्शनल हो जाएगी। फिर एक छत के नीचे इससे हट के हमने
मुख्तलिफ दूसरे शोबों के डॉक्टर, जिसमें हमारे कंसल्टेंट फिजिशियन डेली वो हमारे पास मुहैया होते हैं, न्यूरोसाइकियाट्रिस्ट हमारे पास, न्यूरो सर्जन वहाँ पे, चेस्ट स्पेशलिस्ट वहाँ पे, माहिर अमराज दिल वहाँ पे, माहिर हमारे बचगान वहाँ पे, कार्डियोलॉजिस्ट वहाँ पे, फिजियोथेरापिस्ट और डेंटल सर्जन, ये सारी सहूलियत अलग अलग डे उनके मुख्तस हैं जी। ये फिजिशियन जो जैसे हैं ये तो डेली हो रहे हैं हमारे पास, बैठ रहे हैं वहाँ पे, बाकी को मुख्तलिफ डेज हैं उनके जिसमें ये वहाँ आके यहाँ पे आवाम को सहूलियत मुहैया कर रहे हैं। नाज़रीन, हमें यहाँ पे एक वक्फे की तरफ जाना है, लेकिन वक्फे के बाद हम जो लोगों के जहनों में उठते सवालात हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको इस निज़ाम के हवाले से, और उसके अलावा हम सरकारी हॉस्पिटल और प्राइवेट हॉस्पिटल की जो कारकर्दगी है, जो सरकारी हस्पतालों की मुतासिर हो रही है, या इस निज़ाम को किस तरह मज़ीद बेहतर किया जा सकता है, डॉक्टर साहब के जहन में क्या तजावीज़ हैं, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा।